अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो जी दोस्तों? मैं थोड़ा बिरा मलिक हमीद उम्मीद करें ना सारे दोस्त आप ठीक हो सन। अल्लाह पाक थोको सलामत रखे। सब तो पहले थोक मैं एक वीडियो दिखाना ताकि थोको समझ आ वने। एक निहायत ही अफसोसनाक वाक़या सारे ज़िला मुजफ्फरगढ़ दे विच पेश है कि देख के जड़ा ना रोंगटे खड़े थी वैन। ये तुस एक वीडियो देखो, ये एक बंदा अल्लाह पाक दे घर दे विच बह के कुरान मजीद जाके दुआइयां देंदा बैठा। तुसा इसकी हालत देखो कि ये शिद्दत जज्बात तो कंबदा बैठा है। या तो ये उस बंदे दे खौफ को कंबदा बैठा है या जेड़ी वजह भी है, मैं जड़ा अंदाज़ा लाया कि ये शिद्दत जज्बात तो जड़ा है ना, ये एक अपने जिस्म के उत्ते कंट्रोल ही ये छोड़ गया बंदा। इहदी तुसां मैं थोको इहदी कहानी दसा ना, यकीन करो इंतहाई दर्दनाक कहानी है। इस नाल अच्छा नहीं होया। इस यकीन करो कि हर दरवाज़ा खटखटाया है। अपने इलाके दे सारे जेड़े वड वडेरे सारा कोल टुर के गए अपने मसले वास्ते, लेकिन कहीं बंदे इनका मसला हल नहीं किया। उस तो बाद इस सोशल मीडिया के उत्ते भी अपनी वीडियो बनाइए तो वीडियो अपलोड की है, लेकिन बत भी कोई असर नहीं थिया। अखीर ये बंदा हालात तो इतना मजबूर थी गए कि इस जहरीली गोलियां खा के खुदकुशी कर छोड़िए। कल इस दुनिया तो चला गया है। हालात को बंदा बर्दाश्त नहीं कर सका। ये तुस वीडियो देखो तो आपको अंदाज़ा थी वैसी बात। उस तो बाद मैं तो इस वाक़े की पूरी तफसील दसाना। ये वीडियो देखो दोस्तों। और नदीम चौक वाला राशिद खां जड़ा ज़राई बैंक चे मेरी कुछ कहानी रखी। मेरी रान को तलाक करवा के अपने घर रखी बैठे। आके देखो चाह उनके घर खड़ी है। हूँ मैं को आए फोन आए जो तो जल्दी आ तलाक दे। मैं हाली तक तलाक कहीं नहीं दी। ये मैं को बर्बाद करके मेरे निके निके बाल मेरे निके निके बाला को आके देखो तो सही। मेरी अल्लाह अदालत करेगी। मैं कुरान पाक चाहती बेटा जेड़ी भी दुनिया के इमरान खान कोई है, मरियम नवाज मेरा इंसाफ करी बंदे को आई कुत्ते की मौत मरे। ये मेरी जिंदगी तबाह की थी। निके निके बाल बर्बाद की थी मेरे। ये मेरी किच्छे कहानी रखी शरियाम इज्जत लाया करे। और सारियों को पता है मैं कई को लोगों की छी हालते पूछो जो रियाज की इज्जत लहेंदा करे या कहीं नहीं लहेंदा कड़ा। मेरा ना रियाज है मेरी घर देना नुसराते मैं तबाही की थी। मेरी कशे गाली से रखी मेरे निके निके बाल तबाह की पर हाली मेरी घर लिख इस्तेमाल करे थी। मेरी धी नौजवान है फजर कूदे सिर दिया बेटा। सर जी मेहरबानी करो मेरा इंसाफ करो तो वास्ता ही कुरान दा है। ये धी चौथ को करो ना कुत्ते की मौत मरे वगैरह। मेरी कशे गाली रखी और पूरी दुनिया को पता लगा करे। शियाले तो बन के पूछो कई बंदे कने जो ये क्या करेगा बदे। मैं को कल भी बंदे सारी क्या कि वह तेरी रान को चाहती बधाई और मैं अपने अखी नीति बता जी बई मासी खड़ी हो पारा देंगी ये उत अंदरों बन के इस तले दे मैं अपने अखी नीठे बन के मैं को आके मैं ही नौकरी करे ना मेरे को मुलाजिम 2 साल खड़ा रह गया। 2 साल बाद एक किरदार की 5 महीने थी मैं कोई जिंदगी मेरी 2 लाख बढ़ानी थी ऐसी। पहले खांदा रह गए इनमें खांदा रह गए नीठे थी भाई यही नाम खड़े दिया कर उनकी बीवी जो है होवे तो मेरी कल ही रहे इंदे नाल वास्ता ही ना होवे वो काम करके मैं को निकाल दी। मैं को अगर मैं तनखीद साढ़े से बेगारा था हट वन तो खुद खले मरे सा लोगों को खले मरवे सा। जी दोस्तों, ये वीडियो डिठी वे इस बंदे का नाम है रियाज हुसैन कलासरा। ये एक मुजफ्फरगढ़ की एक बस्ती है जिंदवाली। ये जिंदवाली दे रावण वाला है। क्योंकि गुरबत आई भी कोई मजदूरी लभदी नहीं तो ये बंदा अपनी फैमिली समेत अपनी बस्ती चू हिजरत करके मुजफ्फरगढ़ दे नाल ही एक मगरब वाले पासे एक कस्बा है शहर है
دوست جانتے ہو سن جہاں نام ہے بصیرہ. یہ اتھاں بصیرے دے وچ اس رہائش رکھی ہے. 15 سال پہلے اس بندے دی حضور بخش قرئی دی بچی جہاں نام نصرت ہے اندے نال شادی کیتی ہے. سب تو وڈی اس دی بیٹی ہے جہاں دی عمر 10 تو 11 سال ہے. اس تو بعد ایک بیٹا 5 سال دا تے وت اس تو بعد ایک بیٹا 3 سال دا وت اس تو بعد ہن یہ دے گھر بیٹی دی پیدائش متوقع ہے. یہ بندہ دی بدقسمتی جڑے شروع تھئی ہے یہ جڑے بصیرے آئے ندیم چوک دے نال اتھاں ایک راشد عصمت نام دا ایک بندہ زرعی بینک دے وچ افیسر ہے. اس کو اتھاں ملازمت مل گئی ہے کیونکہ یہ مالی دا کام جاندا ہے. پوداں دی کانٹ چھانٹ پوداں دی پہچان تو یہ ذمہ لائس بھائی تو جڑا ہے نا یہ مالی دا کام ہی کرے سے تے گھر دے باہر دے جڑے چھوٹے موٹے کام ہیں وہ بھی کرے سے. 2 سال اس بندے اندے کو ملازمت کیتی ہے. اس تو بعد یہ بندہ بڑا آدھے پہن کوئی عیاش قسم دا بندہ ہے. یہ راشد خان جڑا بندہ ہے نا یہ افیسر عیاش آدمی ہے بھائی. ہوں یہ جڑے اس دی بیوی کو ڈٹھا ہے تو یہ ڈھیڈے جو پٹ پائے گا. اس کہ یار میں تیری بیوی کو بھی تنخواہ دے سا چلو وہ گھر دے کام کار کرے ودے. غریب آدمی ہے نہ آگے ٹھیک ہے. اس اپنی بیوی کو آکھے تو گھر دے کام کار کیتے کر میں باہر دے کرے سا چلو نال کوئی تیری تنخواہ رل ویسی کوئی میری رل ویسی کوئی حالات بہتر تھی ویسے وہ گھر دے کام کار کرنا لگ گئی ہے کیونکہ وہ دی تو نیت ہی بری ہے. وہ ایستا اس دی بیوی نصرت کو ان دے خلاف ورغلامن شروع تھی گئی تے نال ہی اندے تے مہربانیاں شروع کر دیتی ہیں. کہنے کو پیسے دیونے کہنے اس کو کوئی تحفہ دیونا کہنے کپڑے گن دیونے کہنے جوتی گن دیونی. 1-2 دفعہ کوئی اس سونے دے زیور وغیرہ بھی اس کو عورت کو دیتے تو اس کو آکھے بھی میں تے نال شادی کرے سا. اس جڑے حالات ٹھنڈے سا کہ کام تو خراب ہے یہ تو میری بیوی کو خراب کھڑا کریں ہے. اس کو آکھے یار تو مہربانی کر میرے گھر نہ اجاڑ میرے چھوٹے چھوٹے بچے. لیکن اس عیاش آدمی ان دی ہک نہیں سنی. یا دے اساں واپس وینے وہ ان دی بیوی بھی واپس نہیں کرے گا. یہ کٹ چھوڑو ملازمت ہوئی بیوی رکھ کے دیا اپنے کول. اس وقت ہر وڈیرے جڑے ہیں اس علاقے دے ہر وڈیرے کولے گئے کہ مہربانی کرو میں نالے زیادتی تھی نہیں پئی ہے لیکن کوئی اس غریب دے نال نہیں گیا. مجبوراً اس سوشل میڈیا دے اتنے آ کے یہ ویڈیو بنا کے اپلوڈ کیتی ہے وقت بھی ادھے کوئی رسپانس اس کو نہیں ملا. غلطی اندی ہے کہ درخواست دے ویا ڈی پی او دے پیش تھی ویا کوئی قانونی رستہ اختیار کرے لیکن اس تو پہلے اس راشد نام دا جڑا بندہ ہے اس اندی بیوی کو تنسیخ کروا کے دیے. اس تو بعد ایک واقعہ جڑا نا بھائی یاد ہے میں کو فون کیتا فون کر کے اپنی بیوی کو طلاق دے. اس کہ میں تو طلاق نہیں دیونی. یہ بندہ بڑا مجبور تھی گیا. بیوی دی تنسیخ کرا کے دی بیوی اس راشد رکھ کے دی دی کوئی منت سماجت کم نہیں آئی. مجبور تھی گیا بندہ بھی میں ہوں کراں تے کراں کے. یہ پرسوں آئے موٹر سائیکل تے کیونکہ ان دے جڑے بچے ہیں وہ ان دی بیوی دے کوڑ رہنے ہیں. یہ اپنے بچوں کو لائے ملے انہوں کو. اس کہ میں تھوڑا بے انتہا محبت کرے نا لیکن میرا گھر اجڑ گیا. میں نہ بچوں کو سنبھال سکنا نہ میں کچھ کر سکنا. میں برباد ہو گیا. میری زندگی بھی برباد ہو گئی ہے. اس بچوں کو آکھے کہ میں ہوں بس زندگی دا میں اینڈ کریں دا پیا میں خودکشی کر ویسا.
बाल इंदे रोवन लग गए बिलक बिलक के, ये भी रोवन लग गई है। लाजा जो ना बड़े आदे पैन भाई जज्बाती मनाजर हैं जेड़े इस बच्चों को दसा भी मैं खुदकुशी करे सा, मैं आज दुनिया छोड़ दे सा। तकरीबन उसले कोई 10 का टाइम भाई सवेरे का। उस तो बाद इस मोटरसाइकिल स्टार्ट किया, टुरा बड़ी देर तक बच्चे यार इसको पिछू दरवाजे ते खड़ो के तुर तुर के देते रहन, बड़ी हसरत की निगाह नाल देते रहन। ये भी बार बार मुड़ के जड़ा ना अपने बच्चों को जड़ा ना बड़ी हसरत की निगाह नाल डिठस। उस टाइम तुम इमेजिन करो भाई कि तासुरात हुसन उन्होंने बच्चों के, कि तासुरात हुसन इस बंदे दे। बच्चा बड़ी मेहनत की है, लेकिन इस आखिर नहीं मैं हूँ थक पिया। उस तो बाद ये घर आए, आके इस जहरीली गोलियां खा दी। जहरीली गोलियां खा के थे इनकी डेथ थी गई है। 3 बजे इसके बच्चों को इतला मिली है कि रियाज कलासरा थोड़ा वालिद इस दुनिया तो चला गया। कितना जुल्म है। असा DPO साहब को गुजारिश करेंगे हैं कि मेहरबानी करके इस बंदे के खिलाफ सख्त तरीन एक्शन किया वजे, जोड़ा लोगों के घर उजड़े का बैठा है। आधे पैन के ये अपने इलाके का नामवर अयाश है। हर कहीं ना कहीं शोबे के नाम आता है, नामवर आता है, तो इंदा नामवर अयाश है। इंदा अयाशी दे विच इसदा नाम है। ये हम तुसा वीडियो के विच डिठा कि ये आदा बैठाई कि इस दे घर दे विच एक बई भी मासी इस रखी हुई है, जिहड़े ये लोगों दी इज्जत ना हैंदा है, तो वो मासी जिहड़ी है ना वो पारे ते खड़ती है। इतना ये अयाश आदमी है यार। मैं तो ये सोचा ना इनके बाल बच्चे कोनी, इसकी बीवी घर कोनी, इन्हें बच्चियां घर कोनी। उन्होंने बच्चों के उत्ते इनका क्या तासुर हो सी जिहड़े अपने एक घर दे विच ये सिलसिला जिहड़े चलता रही है। क्या इसके घर वाले दे न हो सन? ये जना ऐसी चीज़ है, ये एक उधार है जिहड़ा वापस थींदा ही थींदा है। मकाफात अमल है। एज यू सो सो शैल यू रीप। जैसा बोओगे वैसा ही काटोगे। अज ई कह नाल कीते कल को ईद नाल थी सी। अल्लाह पाक की लाठी बड़ी बेआवाज़ है, बड़ी बेआवाज़ है। उनकी आवाज़ को नहीं, लेकिन वो बहुत बरीक पीस दिए, बहुत बरीक पीस दिए। इंशाअल्लाह इस बंदे अल्लाह की पकड़ आमना है। इस दी मैं को समझ नहीं आती कि मैं हुण दोस्तों को केड़ा पैगाम देवां। या ये अपनी बीवी को छोड़ दे, हाँ अपने बच्चों को गिन के अलहदा भी थी सकता है। 100 निज़ाम चल सकते हैं। बच्चों वास्ते तो केस कर सकता है। ये चीज़ मद्देनज़र रखूँ कि एक औरत अगर अपने खामद नाल नहीं रामना चाहती तो सारे इस्लाम उसको आखे कि बेशक अलहदगी इख्तियार कर वञो। अगर उस तनसीख कर दी है तो इसको सब्र करना चाहिए भी। औरत इहदे नाल नहीं रामना चाहती, ज़बरदस्ती कोई कहीं को रहा तो नहीं सकता अपने नाल। ते बहरहाल ये जितने हालात वाक़यात इन थोड़े सामने हैं, लेकिन ये बंदा यकीन करो कि ये खुदकुशी कर गई। वो हुण ये अयाशी वास्ते रखिए, वो अगर उनके नाल नुसरत दे नाल ये राशिद नाम का बंदा अगर निकाह भी कर गए ने तो तुसा दसो उन्हें बच्चों को वो प्यू की शफकत देसी कदई भी ना देसी। हुण जिहड़ा इस रियाज कलासरा को खौफ है वो ये है कि अज इस मेरी बेगम दे नाल ज्यादती की है, मेरी बेगम का गलत इस्तेमाल किया। उस वो आदा है कि मेरी हुण जी बच्ची है कोई जवान है, ये बंदा उनके नाल के करे सी। ये उनका सवाल तो दुरुस्त है ना कि जिहड़ा अज उसकी इज्जत नाल खेदा खड़ोता है, कल उसकी बेटी तो
کہ خیال ہے بری نظر اس دی بیٹی تے نہیں رکھنی، ٹل ونجنا ہے، نہیں، عیاش آدمی آندا ہے۔ اللہ پاک انہیں عیاشاں کو عبرت دا نشان بناوے۔ یہ جڑے عزتاں دے لٹیرے ہیں انتہائی ظالم ہیں۔ دوستو لو نقصان زندگی دی وچ پورے نہیں تھی سکدے۔ ایک جان دا نقصان ساری زندگی پورا نہیں تھیندا، ایک یہ عزت دا نقصان ساری زندگی پورا نہیں تھی سکدا۔ عزت دا جڑا دکھ ہے یہ بہت بڑا دکھ ہے جڑا انسان برداشت نہیں کر سکتا۔ کوئی بھی غیرت والا بندہ، غیرت مند بندہ یہ چیز برداشت نہیں کر سکتا۔ یہ اج دی ایک افسوسناک ویڈیو ہے جڑی میں تھوڑا شیئر کیتی ہے۔ کل وقت ملسوں انشاءاللہ کہ نوی ویڈیو دے نال۔ کل تک اپنے بھرا ملک حمید کو اجازت، رب سونے دے حوالے۔ اللہ حافظ۔